ਕਰਮਦਾਦ ਬਿਆਨਾ ਮੋੜੀ ਦਿੱਤਾ ਆਖਿਆਸ ਜਿਵੇਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਤੁਸਾਨੀ ਅਮਾਨਤ ਹੀ करमदाद मुकरी किया। मेहमान और फनकार आम चैनल का जो आम टीवी का मेहमान है उसमें हम आपको गाए बगाए मेहमानों से मिलाते हैं। आज जो हमारे मेहमान हमारे साथ बैठे हैं टीवी के बहुत सारे प्ले उन्होंने किए, फिल्म भी की, बहुत सारा काम है उनकी ज़िंदगी में जो उन्होंने काम किया है उसके बारे में उनसे बात करते हैं। और जैसे कि हमारे नाज़रीन को सबसे पहले ये होता है कि आपका जो भी मेहमान होता है उसकी ज़िंदगी के बारे में हमें बताएं, तो हम उनसे पहले उनकी ज़िंदगी के बारे में पूछते हैं और फिर उनके शोबिज़ की ज़िंदगी के बारे में पूछते हैं। तो आइए उनसे मिलते हैं। शाह अली कुलज़म साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी मोहब्बतों का आप तशरीफ़ लाए और हमें वक्त दिया। नहीं, ये आपका शुक्रिया जी कि आपने मुझे अपने यूट्यूब चैनल के लिए बुलाया। ये तो आपकी मोहब्बत है, आपका प्यार है। तो बाकी देखें सिलसिला जिस तरह भी है, जो भी है। अच्छा शाह साहब, सबसे पहले हमारे नाज़रीन जो है वो फ़नकार की ज़ाती ज़िंदगी के बारे में पूछना चाहते हैं कि आप कहाँ पैदा हुए, कहाँ अपनी ज़िंदगी गुजारी और कैसे आगे ज़िंदगी में आप क्या कर रहे हैं शोबिज़ के अलावा। मतलब शोबिज़ पे हम बात करेंगे बाद में, पहले आप ये बताएं कि आप कहाँ पैदा हुए, कहाँ आपने ज़िंदगी गुजारी और इसके अलावा शोबिज़ के अलावा आप क्या कर रहे हैं। जहाँ तक मेरी पैदाइश की बात है तो मैंने ज़िला गुजरांवाला में मेरी पैदाइश हुई है और सादात घराने में हुई है। हमारी जो फैमिली थी वो सादात घराने से, जिस तरह वो पीरी फ़कीरी वाला सिलसिला होता है वो था। मेरे अबाउ अजदाद जो मेरे बुज़ुर्ग जो थे वो गद्दी नशीन थे, मेरे चचा जो थे उस सिलसिले को लेकर चल रहे थे। तो फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता उन्हीं की गोद में पला बड़ा हूँ, सिलसिला सारा वही देखा, लेकिन अंदर एक था कि कुछ करके दिखाना है। तो मैं बचपन से ही आप कह लें कि वो होता था, जिद्दत होती थी कि जिस तरह अपने आप को दिखाने के लिए, अपने आप को मनवाने के लिए। ठीक है, तो मैंने फिर शौक था तो स्टार्ट जो मैंने लिया वो स्ट्रीट। सॉरी आपकी बात मैं काट रहा हूँ, शोबिज़ की बात हम बाद में करेंगे। तो मतलब अभी आप शोबिज़ के अलावा जो कुछ कर रहे हैं वो बताइए, फिर शोबिज़ की तरफ आते हैं। जी, शोबिज़ के अलावा मैं प्रॉपर्टी का भी काम करता हूँ। फिर जो हमारी गद्दी है, जो जहाँ पे मेरे बुजुर्ग बैठे हुए थे, मैं वो गद्दी भी देखता हूँ। दरबार है हमारा, ठीक है, उसे भी देखता हूँ। फिर मुरीदैन वगैरह जो मेरे बुजुर्गों के थे वो भी सारे हैंडल करता हूँ। बस इसी तरह ज़िंदगी तमाम हो रही है। अच्छा, ये आपका जो गद्दी है जहाँ पे आप बैठते हैं वो किस मकाम पे है, जहाँ अगर आपकी मुरीद आना चाहें तो थोड़ा सा अगर ये गाइड कर दें तो बहुत मेहरबानी होगी। प्यारे भाई, ये इकबाल टोन है, हाईवे के ऊपर, एक्सप्रेस हाईवे के ऊपर है। दरबार आलिया मासूम करबला छोटे पीर सरकार, मैं वहाँ पे बैठता हूँ। ठीक हो गया शाह जी। तो ये तो थी जनाब हमारे मुर्शद शाह अली कुलज़म साहब की ज़ाती ज़िंदगी। अब शोबिज़ के बारे में इनसे बात करते हैं कि आया वो शोबिज़ में कैसे आए, कब उन्हें शौक़ हुआ, इस पे पूछते हैं। तो जी शाह जी, ये बताइए कि शोबिज़ की तरफ किस तरह आपका आना हुआ। ये बचपन से आपको शौक़ था या जवानी में अचानक आपको शौक़ हुआ और इत्तेफाकी आप आए या आपने स्ट्रगल की और इस तरफ आए? जी लाला, ये बातें हैं जी कि मैं इत्तेफाकिया आया हूँ, कि मैं इत्तेफाकिया ये हो गया, कुछ भी नहीं। ये शौक़ था, बचपन से ही शौक़ था। फिर स्टार्ट जो मैंने लिया वो स्ट्रीट थिएटर से लिया। ठीक है, 3 साल मैंने स्ट्रीट थिएटर किया। रियासत बिस्मिल साहब थे, उनके साथ अमजद रहमानी साहब, उनके साथ लारोश के साथ, फिर पिंडी की मुख्तलिफ टीमों के साथ, जिसमें काबिल ज़िक्र है बोलते हाथ वाले इफ्तिखार शाह जी। ठीक है, 2 से 3 साल मैंने उनके साथ काम किया है। उसके बाद मुझे पीटीवी का प्ले था, मुझे अच्छी तरह याद है, नज़ीर आमर साहब का था, वो चिड़ा दी छा पटवारी प्ले था, ओरिजिनल था, उससे मैंने स्टार्ट लिया। और ये सिलसिला फिर अब तक ये चल रहा है। अंदाज़ा आपको याद है कि ये कब की बात है जब पहली बार आप स्क्रीन पर आए, कुछ याद है? जी जी, अच्छी तरह याद है। ये 1999 की बात है जी। ठीक है, जब मैंने किया चिड़ा दी छा किया, उसके बाद लाग प्ले था एक, ठीक है, उसमें काम किया। उसके बाद फिर पीटीवी के मुख्तलिफ प्लेस जो थे उनमें काम किया। फिर मालिक दर्जात बुलंद करे, उनके प्रोड्यूसर थे हमारे पीटीवी के, उनका बच मोड़ प्ले था, उसमें काम किया मैंने। फिर वहाँ से सिलसिला चलता रहा, कभी ज़्यादा कभी कम। एक टाइम वो था कि जब हमको पीटीवी के गेट से अंदर ही नहीं जाने दिया जाता था, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अब बेताशा काम किया।
بہت خوب جی، دیکھا آپ نے، سنا. اچھا، اس کے علاوہ شاہ صاحب آپ نے کوئی فلم وغیرہ بھی کی، اس کا کوئی ایکسپیرینس ہے، یا تھیٹر کے حوالے سے جو آپ کا کام ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ تھیٹر کا کام سب سے بہتر ہے، فلم کا کام سب سے بہتر ہے، یا ٹی وی کا کام جو ہے وہ سب سے بہتر ہے؟ جی میں نے ایک فلم کی ہے، ہمارے بہت ہی پیارے دوست ہیں عامر دریاب صاحب، ان کے ساتھ میں نے ان کی ایک مووی تھی، پٹواری مووی تھی جو سینما اسکوپ تھی، اس میں کام کیا. گرین چلی کے نام سے ان کا پروڈکشن ہے. تو اس میں عامر دریاب صاحب کی ڈائریکشن میں اور محبوب جان کی ڈائریکشن میں نے کام کیا اس مووی میں. تو میرا فرسٹ ایکسپیرینس تھا مووی میں کام کرنے کا، لیکن بہت اچھا تھا. لیکن مجھے جو پسند ہے وہ چھوٹی سکرین جو ہے، پی ٹی وی آپ یا ٹی وی کہہ لیں، چھوٹی سکرین کا کام کہہ لیں، وہ زیادہ اس میں اسکوپ ہے تھوڑا. تو کام کے حوالے سے کیا کہتے ہیں کہ آج کے دور کا کام اور جو خالی پی ٹی وی کے کام تھا جس دور میں، وہ بہتر دور تھا، یا آج کا جو دور ہے وہ بہتر ہے آرٹسٹ کے لیے؟ دیکھیں پی ٹی وی جو ہماری ماں کی گود کی طرح ہے، کیونکہ پراپر ہمارے پاس یہاں پر کچھ انسٹیٹیوٹ وغیرہ تو ہے نہیں ہے جہاں سے جس طرح دوسری کنٹریز میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ آگے آتے ہیں ان سے ہو کر آتے ہیں، لیکن ہمارے پاس جو ایک انسٹیٹیوٹ کی حیثیت رکھتا ہے وہ پی ٹی وی ہے. پی ٹی وی پہ کام کرنے والا بندہ میرے حساب سے کسی جگہ پہ مار نہیں کھاتا، ٹھیک ہے، لیکن کام پی ٹی وی کا تھا، آج بھی سراہا جا رہا ہے، دنیا دیکھ رہی ہے اسے. ابھی آپ چاہے جتنا بھی کام کر لیں نا بھائی، وہ سامنے نہیں آتا. پی ٹی وی پہ اگر آپ کی ایک انٹری ہوتی تھی تو پوری دنیا آپ کو دیکھتی تھی. اچھا، دوسرا یہ بتائیے کہ جس طرح مطلب آج کا دور ہے کہ آیا چڑھتے سورج کی پجاری ہے دنیا، مطلب جو بھی چینل ہے وہ اس آدمی کو کاسٹ کرتا ہے جس کا کچھ نام ہو، جس نے کوئی کام کیا ہو اور اس کی پہچان ہو. تو جو دوسرے ہمارے دوست ہیں جنہوں نے ایک عرصہ ہو گیا اپنی زندگی دی ہیں، اور ان کو سراہا نہیں جاتا، ان کو چینل بلاتے نہیں ہیں، اگر بلاتے ہیں تو کوئی ایسا کام نہیں دیتے کہ جو آگے بڑھ کر ان کے لیے وہ کام نظر آئے اور لوگ پھر ان کو بلائیں. تو یہ اس کی کیا وجہ ہے کہ آخر انہی لوگوں کو کیوں سراہا جاتا ہے، مشہور ہوں اور انہی کو بار بار بلایا جاتا ہے؟ ایون کہ پی ٹی وی جیسا چینل جو ہے وہ بھی ایسے لوگوں کو پروموٹ کرتا ہے جو آلریڈی پروموٹ ہوئے ہوتے ہیں. آپ بھی اس فیلڈ کا حصہ ہے، آپ بھی بہتر جانتے ہیں، ہر فیلڈ میں نا مافیا ہوتا ہے ایک، ٹھیک ہے. یہ مافیا ان لوگوں کا اپنا ہے، ان لوگوں کی گروپ بندی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. جتنا بھی ٹیلنٹڈ بندہ ہوگا اسے یہ آگے لے کر نہیں آتے، لیکن انہیں جب جہاں پر اپنا کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے، جہاں پہ اپنا مفاد ہو، چاہے وہ پیسے کی شکل میں ہو، چاہے کسی غلاظت کی شکل میں ہو، اسے آگے لے کر آتے ہیں لوگ. ٹیلنٹ کی قدر نہیں ہے. بہت شکریہ شاہ صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا، اور انشاءاللہ دوبارہ پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے آپ سے لیتے ہیں اجازت، ہم آتے ہیں چینل کی طرف. تو جی ناظرین، آپ نے دیکھا شاہ صاحب سے ہماری ملاقات، انہوں نے بہت سارے تلخ گفتگو بھی کی اور خوشگوار گفتگو بھی کی. تو یقیناً آج کا دور جس حوالے سے ہے کہ سراہا انہی کو جاتا ہے جو آلریڈی سرائے گئے ہوتے ہیں. تو میرے جناب آج کے چینل، جتنے بھی چینل کے مالکان ہیں، جتنے بھی پروڈیوسر ہیں، یا جتنے بھی دوسرے ہدایت کار ہیں، ان سے یہ گزارش ہے کہ خدا را ان لوگوں کو بھی کام دیجیے جو ایک عرصے سے اس فیلڈ میں کام کر رہے ہیں لیکن ابھی تک ان کا وہ نام نہیں ہو سکا ہے، تو ان کو بھی کام دیجیے. بہت شکریہ، بہت شکریہ شاہ صاحب. آپ کا بھی کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ شکریہ جی، مالک آپ کے چینل کو ترقی دے. میں دیکھنے والوں سے یہی گزارش کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں. تھینک یو جی، تھینک یو. اللہ نگہبان.